आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, क्या ये कुर्बे क़यामत का वही ज़माना आ चुका है जब यहूद व नसारा सब मिलकर मुसलमानों के ऊपर लश्कर कशी करेंगे? क्या यहूद व नसारा आज जो तैयारियां कर रहे हैं, क्या ये सब तीसरी आलमी जंग यानी अल-मलहमतुल कुबरा की तरफ इशारे हैं? आज की इस वीडियो में इन तमाम तर बातों को तफसील से जानने की कोशिश करेंगे, इसलिए दोस्तों ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, इसे एंड तक पूरा लाजमी देखिएगा। ईसाई 80 अलम लेकर है मुसलमानों तुम पर हमला आवर होंगे और हर अलम के नीचे 12,000 फौज होगी। 9.5 लाख फौज। ये नेटो की तैयारी किसके लिए हो रही है? जब यूएसएसआर का खात्मा हुआ तो पूछा गया था नेटो चीफ से, अब किस लिए? तुम्हारा वो दुश्मन तो खत्म हो गया, अब हमें इस्लामिक फंडामेंटलिज्म से निपटना है। वो जानते हैं खतरा यही है, अब इस्लाम उभर सकता है। मुसलमानों के सीनों के अंदर वो आग है, ऊपर खाकिस्तान आ गया है, तुम्हें उठाना बैठना, ये अंदर तो अंगारा है, ऊपर से राख है, इससे धोखा न खा जाना। दोस्तों, ये बात याद रखिएगा कि ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम से पहले मुसलमानों के तमाम मुल्कों में फितने, फसाद, कत्लो गारत, जंगो जदल का माहौल चल रहा होगा। हिंदो खुरासान से लेकर मिस्र तक, कुस्तुनतुनिया से लेकर यमन तक, गर्ज के ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम की आमद से पहले मुसलमान हर तरफ से जुल्म व जबर में घिरे हुए होंगे। क्योंकि दोस्तों, ईरान के हालात आज हम सबके सामने हैं। अगर अमेरिका ने ईरान के खिलाफ जंग छेड़ दी तो इस जंग में हक को बातिल हमें साफ साफ दिखाई देंगे। अभी तो तमाम अरब और वो मुस्लिम ममालिक जो अमेरिका की गोद में बैठे हुए हैं, अभी तो वो अमेरिका को ये कह रहे हैं कि हम आपको अपनी सरजमीन ईरान के खिलाफ जंग के लिए इस्तेमाल नहीं करने देंगे। मगर दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अभी भी मुसलमानों के 2 ऐसे ममालिक हैं जो अमेरिका की भरपूर तरीके से मदद कर सकते हैं। एक शख्स जो है वो यूएई की तरफ जाता है, क्योंकि यूएई ने हाल ही में जो सूडान और यमन में किरदार अदा किया है वो मुसलमानों के लिए बहुत खतरनाक है। इसके अलावा दूसरा शख्स जो है दोस्तों वो जॉर्डन की तरफ जाता है। शायद अमेरिका ईरान पर हमले के लिए जॉर्डन का रास्ता इख्तियार करे, क्योंकि वहाँ के एयर बेसिस पर एक बहुत बड़ी हलचल चंद दिनों में देखने को मिली है। इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि जॉर्डन इसराइल के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है और इसराइल के शहर तल अवीव की दूसरी तरफ मेडिटेरियन सी है, जहां अमेरिका का एक और बहरी बेड़ा जो मेरी मालूमात के मुताबिक या तो पहुंच चुका है या पहुंचने वाला है। इसीलिए आप देखिए कि इसराइल की इस वक्त सिट्टी गुम हो चुकी है, क्योंकि अमेरिका क्या करने वाला है और वो ईरान पर किस तरह और किस जानिब से हमला करेगा ये इसराइल से ज्यादा किसी को मालूम नहीं। इसलिए आप देखिए कि इसराइल के वजीर आजम नेतन्याहू ने अपनी कौम से खिताब किया और वो ईरान को सख्त अल्फाज में वार्निंग देते हुए ये कहता है कि अगर ईरान ने हम पर हमला किया तो हम ऐसा जवाब देंगे जो ईरान सोच भी नहीं सकता। אם איראן תעשה את הטעות החמורה ותתקוף את ישראל, אנחנו נגיב בעוצמה שאיראן טרם ראתה। वो मजीद कहता है कि जून 2025 में जो हमने ईरान पर हमला किया था उससे 1000 गुना ज्यादा शिद्दत और खतरनाक जवाब ईरान को मिलेगा। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि वो ये भी कहता है कि ईरान पर हमला होने वाला है और जो हमला होगा वो ट्रम्प की मर्जी से होगा। जो ट्रम्प चाहेगा वो वही करेगा। हमारी मर्जी है कि हम जो चाहें वो करें। यानी दोस्तों, आप ये देखिए कि यहूद व नसारा एक हो चुके हैं। अब दोस्तों, ये बात तो इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने कन्फर्म कर दी कि ईरान पर एक बहुत बड़ा हमला होने वाला है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये कोई अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि गजा की जंग में हम सब ने देखा कि इसराइल जिसकी बैक पर अमेरिका था उसने किस तरीके से वहां बम बरसाए और एक हंसते बसते शहर को खंडर में बदल दिया। और 2 साल तक हम रोज वहां के मुसलमानों को शहीद होते देखते रहे और हम कुछ भी नहीं कर सके। दोस्तों, तसव्वुर कीजिए कि इसराइल के पीछे अमेरिका था तो इसराइल के खिलाफ उठने वाली आवाजों को दबाने की हर मुमकिन कोशिश की जाती थी और किसी मुल्क में सिवाय ईरान और यमन को छोड़कर सब ताकतवर और अमीर मुस्लिम ममालिक सिर्फ मुजम्मत और बयान ही देते हुए नजर आए, किसी ने अमली इकदाम नहीं उठाया। और दोस्तों, अब तो अमेरिका खुद ईरान पर हमला करने वाला है और उसकी तैयारियां देखकर यूं लग रहा है कि अगर हमला हुआ तो लोग शाम, इराक और फिर गजा को भूल जाएंगे। अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, मगर दोस्तों, ये वो मकाम है जहां हक को बातिल अलग अलग किए जाएंगे। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में कहा था कि हिंदो खुरासान से लेकर मिस्र तक और कुस्तुनतुनिया से लेकर यमन तक इन मुल्कों में रूनुमा होने वाले वाक़यात ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करते हैं।
کیونکہ دوستو جب لوہے سے تلوار بنانی ہوتی ہے تو اسے بھٹی میں دہنا ہی پڑتا ہے۔ اور اب ایک بار پھر رمضان سے پہلے ہم ایک اور مسلم ملک پر حملہ ہوتا دیکھ رہے ہیں، مگر دوستو اس بار ہم شاید مذمت بھی نہ کر سکیں، کیونکہ اس بار ڈائریکٹ امریکہ حملہ کرنے والا ہے اور امریکہ کے خلاف بولتے ہوئے بہت سے ممالک کے پر جلتے ہیں، کیونکہ دوستو ایسا لگتا ہے کہ یہ دور سفیانی شروع ہو چکا ہے اور سفیانی کے خروج سے پہلے عراق، کوفہ اور ایران میں قتل و غارت نظر آئے گا۔ اسی سلسلے کی ایک حدیث مبارکہ کتاب الفتن صفحہ نمبر 302 حدیث نمبر 849 میں حضرت سعید ابو عثمان سے روایت ہے کہ ابو جعفر کہتے ہیں کہ جب اب کا جسامت والی قوم کے ساتھ ظاہر ہوگا تو ان کے درمیان بڑی جنگ ہوگی، پھر اخواس سفیانی ملون ظاہر ہوگا اور وہ ان دونوں سے بیک وقت لڑے گا اور دونوں پر غالب آ جائے گا، پھر سند سے منصور یمانی اپنی لشکر سمیت ان کی طرف روانہ ہوگا اور وہ بہت غصے میں ہوگا، وہ جاہلیت کی طرح قتل کریں گے، اس کا اور اخواس کا آمنا سامنا ہوگا اور ان کے جھنڈے زرد اور ان کے کپڑے رنگدار ہوں گے، ان میں سخت جنگ ہوگی، اخواس سفیانی پر غالب آ جائے گا، پھر روم والے ظاہر ہوں گے اور شام کی طرف نکلیں گے، پھر کندی شادات حسنہ نامی جگہ پر ظاہر ہوگا، جب وہ طلسمہ پہنچے گا تو واپس لوٹ جائے گا، پھر وہ عراق کی طرف جائے گا، مگر اس سے پہلے 12 جھنڈے کوفے میں ظاہر ہوں گے جو مشہور ہوں گے اور کسی نہ کسی کی طرف منسوب ہوں گے، اور کوفے میں حسن یا حسین علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک آدمی قتل کیا جائے گا جو اپنے باپ کی طرف دعوت دیتا تھا، اور آزاد کردہ غلاموں میں سے ایک آدمی ظاہر ہوگا، جب اس کا معاملہ کھل جائے گا تو سفیانی اس کو انتہائی بے دردی سے قتل کر دے گا۔ دوستو اس حدیث مبارکہ میں یمن کا بھی ذکر ہے، شام کا بھی ذکر ہے، سفیانی کا بھی ذکر ہے اور روم کے ان 12 جھنڈوں کا بھی ذکر ہے جو کوفے تک پہنچ جائیں گے۔ دوستو میں جو آپ کو مڈل ایسٹ کی خبریں دیتا رہتا ہوں، یہ دراصل ظہور امام مہدی علیہ السلام کی نشانیوں سے منسلک ہیں، اسی لیے میں آپ کو مڈل ایسٹ کے بارے میں اپڈیٹ کرتا رہتا ہوں۔ اور دوستو جو مڈل ایسٹ کے حالات ہیں وہ ظہور امام مہدی علیہ السلام کی طرف اشارہ کرتے ہیں، اسی لیے ظہور امام مہدی علیہ السلام سے پہلے مسلمانوں کے حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے اور امت مسلمہ بالخصوص حق کا ساتھ دینے والوں کے لیے کڑی آزمائش ہوگی۔ جو یہود و نصارہ کے ساتھ ہوں گے وہ سفیانی اور دجالی نظام کے ساتھ دینے والے ہوں گے اور وہ منافق ہوں گے، اور آج ہم یہ دیکھ بھی رہے ہیں کہ کون یہود و نصارہ کا ساتھ دے رہا ہے۔ دراصل دوستو وہ ہی سفیانی اور دجال کے بہت بڑے سپورٹر ہوں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حق کی پہچان نصیب فرمائے اور ہمیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں شامل فرما دے، آمین۔ دوستو امید کرتا ہوں میری ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا اور کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اب میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔